अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। कुरानी अरबी सीखिए आसान और तेज रफ्तार तरीके से। सबक नंबर 12 जिसमें हम इससे फ़ाइल और इसमें मफ़ऊल पढ़ रहे हैं। और इससे फ़ाइल और इसमें मफ़ऊल उस फ़ेल से कि जिसमें असल हरफ 3 हो। अगर 3 से ज़्यादा हो तो इंशाअल्लाह उसका लेवल 2 में पढ़ेंगे। इससे फ़ाइल हमने पढ़ लिया था कि फ़ाइल कैसे बनाया जाता है। फ़ेल, फ़ाइल, मफ़ऊल 3 चीज़ें होती हैं किसी भी सेंटेंस में। सबसे अहम चीज़ पहला फ़ेल वर्ब, दूसरे नंबर पर फ़ाइल काम करने वाला, और तीसरे नंबर पर मफ़ऊल के जिस पर असर हो। कभी मफ़ऊल की ज़रूरत नहीं पड़ती, फ़ेल और फ़ाइल पर भी जुमला मुकम्मल हो जाता है, लेकिन अक्सर तौर पर मफ़ऊल की ज़रूरत पड़ती है। तो गोया कि एक सेंटेंस और जुमले में सबसे अहम उसके ये 3 पार्ट है, फ़ेल है, फ़ाइल है और मफ़ऊल। काम करने वाला और जिस पर काम किया जाए। फ़ाइल, इससे फ़ाइल वो इस शक्ल की सूरत में उसकी ये सांचा और ढाई है। फ़ाइल उनके वज़न पर जो भी लफ्ज़ होगा इसमें फ़ाइल कहलाता है। और मफ़ऊलन ये शक्ल सूरत और शेप जिसकी होगी उसमें मफ़ऊल होगी। जैसे खालिक मखलूक, हाफिज महफूज। इसमें फ़ाइल की गिरदान हम पढ़ चुके थे, आज इस मफ़ऊल की गिरदान पढ़ेंगे। ये तकरीबन हम सब तमाम अस्वाक ये पढ़ चुके हैं। मुज़क्कर से मुअन्नस बनाने का तरीका भी हम पढ़ चुके हैं। और इसमें फ़ाइल की सूरतों में से फ़ाइलतुन, फ़ाइलतान, फ़ाइलतैन, मुअन्नस भी पढ़ चुके हैं। तो गोया कि इससे फ़ाइल हमारा मुज़क्कर हो या मुअन्नस ये मुकम्मल हो चुका था। ये उसकी मुकम्मल स्लाइड के। और इसके आज जो हम पढ़ेंगे इसमें मफ़ऊल पढ़ेंगे। तो सबसे पहले मेरे साथ इशारा करते हुए इस मफ़ऊल की आप गिरदान पढ़ेंगे जी। मग़फ़ूरुन, मग़फ़ूरुन, मग़फ़ूरानि, मग़फ़ूरानि, मग़फ़ूरून, मग़फ़ूरूना, मग़फ़ूरतुन, मग़फ़ूरतुन, मग़फ़ूरतानि, मग़फ़ूरतानि, मग़फ़ूरातुन। मग़फ़ूरात। जी, तर्जुमा करेंगे। माफ़ किया जाने वाला एक मर्द, माफ़ किया जाने वाला एक मर्द, माफ़ किए जाने वाले दो मर्द, माफ़ किए जाने वाले दो मर्द, माफ़ किए जाने वाले सब मर्द, माफ़ किए जाने वाले सब मर्द, माफ़ की जाने वाली एक औरत, माफ़ की जाने वाली एक औरत, माफ़ की जाने वाली दो औरतें, माफ़ की जाने वाली दो औरतें, माफ़ की जाने वाली सब औरतें। माफ़ की जाने वाली सब औरतें। जी, इससे मफ़ऊल एक मरतबा फिर पढ़ देखते हैं कि इस मफ़ऊल बनाया कैसे जाता है। लेकिन उससे पहले एक मरतबा इन अल्फाज को गौर से पढ़िएगा। मग़फ़ूरुन, मग़फ़ूरानि, मग़फ़ूरून, मग़फ़ूरतुन, मग़फ़ूरतानि, मग़फ़ूरातुन। असल इसमें हुरूफ 3 है, गाइन, फा, रा। गफरा, ये 3 हुरूफ असल थे। बनाने के लिए शुरू में मीम पर ज़बर और पहला हरफ जो फेल का था गाइन उसको साकिन कर दिया, दूसरे हरफ को पेश दे दी, उसके बाद वाव एक ले आए, उसको साकिन सुकून दिया और आखिर में जो भी एराब आ जाए तो मग़फ़ूरुन। जी, मेरे साथ आप पढ़ेंगे मंसूरुन की गिरदान। मंसूरुन, मंसूरुन, मंसूरानि, मंसूरानी, मंसूरून, मंसूरूना, मंसूरतुन, मंसूरतुन, मंसूरतानि, मंसूरतानी, मंसूरातुन। मंसूरातुन। जी, तो मंसूरुन नासर का माना मदद करने वाला। मंसूरुन का क्या माना कर सकते हैं? जिसकी मदद की जाए, जी, जिसकी मदद की जाए। लेकिन जिसकी मदद की जाए वो मंसूर है। तर्जुमा करेंगे। मदद किया जाने वाला एक मर्द, मदद किया जाने वाला एक मर्द, मदद किए जाने वाले दो मर्द, मदद किए जाने वाले दो मर्द, मदद किए जाने वाले सब मर्द, मदद किए जाने वाले सब मर्द, मदद की जाने वाली एक औरत, मदद की जाने वाली एक औरत, मदद की जाने वाली दो औरतें, मदद की जाने वाली दो औरतें, मदद की जाने वाली सब औरतें। मदद की जाने वाली सब औरतें। जी, एक मरतबा देख लीजिएगा अल्फाज को गौर से। मंसूरुन, मंसूरानी, मंसूरून, मंसूरतुन, मंसूरतानी, मंसूरातुन।
جی ایک مرتبہ غور سے ان الفاظ کو پڑھیے گا، پھر اگلی مرتبہ آپ کو بغیر دیکھے ان کو پڑھنا ہے، اس مفعول کو پڑھیے گا۔ منصور، منصورانی، منصورون، منصورۃ، منصورتانی، منصورات۔ جی اب ایک مرتبہ بغیر دیکھے پڑھیے گا، اور جہاں غلطی ہو تو دیکھ سکتے ہیں آپ، لیکن منصور منصورانے اس کردار کو بغیر، ماشاءاللہ بہت اچھا کہ کسی کی بھی کوئی غلطی نہیں اور سب نے الحمدللہ مکمل پڑھ لیا۔ اگلا لفظ ہے ہمارے پاس مسمون اور مجعول۔ مسمون کا معنی سنا جانے والا ایک مرد، اور مجعول کا معنی بنایا جانے والا ایک مرد۔ جاعل بنانے والا اور مجعول بنایا جانے والا ایک مرد۔ سامع سننے والا، اور مسموع وہ جس کو سنا جائے، سنا جانے والا ایک مرد۔ ترجمہ دونوں کا ایک مرتبہ پڑھیں گے۔ مسموع، مسموع، مسموعان، مسموعانی، مسموعون، مسموعون، مسموعۃ، مسموعۃ، مسموعتان، مسموعتانی، مسموعات۔ مسموعات۔ جی ترجمہ کریں گے۔ سنا جانے والا ایک مرد، سنا جانے والا ایک مرد، سنے جانے والے دو مرد، سنے جانے والے دو مرد، سنے جانے والے سب مرد، سنے جانے والے سب مرد، سنے جانے والی ایک عورت، سنے جانے والی ایک عورت، سنے جانے والی دو عورتیں، سنے جانے والی دو عورتیں، سنا جانے والی سب عورتیں۔ سنا جانے والی سب عورتیں۔ جی تو ترجمہ مسموع سنا ہوا ایک مرد یا سنا جانے والا ایک مرد، دونوں طریقے سے ٹھیک ہے۔ جی مجعول، ایک مرتبہ مجعول کی کردار پڑھیں گے، میرے ساتھ آپ پڑھیں گے۔ مجعول، مجعول، مجعولان، مجعولانی، مجعولون، مجعولون، مجعولۃ، مجعولۃ، مجعولتان، مجعولتانی، مجعولات۔ مجعولات۔ ترجمہ کریں گے بنایا جانے والا ایک مرد، بنایا جانے والا ایک مرد، بنائے جانے والے دو مرد، بنائے جانے والے دو مرد، بنائے جانے والے سب مرد، بنائے جانے والے سب مرد، بنائے جانے والی ایک عورت، بنائے جانے والی ایک عورت، بنائے جانے والی دو عورتیں، بنائے جانے والی دو عورتیں، بنائے جانے والی سب عورتیں۔ بنائے جانے والی سب عورتیں۔ جی یہ پہلے چار ہمارے فعل تھے بنیادی، غفارہ، نصارہ، سامعہ، جعلہ۔ ان سب سے اس مفعول بنانے کا قاعدہ ایک دفعہ پھر ریوائز کرتے ہیں کہ مغفور اصل لفظ تھا غفارہ، اس مفعول بنانے کے لیے شروع میں میم اور پہلے دونوں حرفوں کے بعد واو درمیان میں لائی، مغفور۔ اس طریقے سے منصور، مسموع، مجعول، مغفور، منصور، مسموع، مجعول۔ چار لفظ ہیں اور چاروں کے چاروں اس میں مفعول ہیں۔ اب ہمارے پاس کچھ سبق ہم پچھلا بھی ساتھ ساتھ ریوائز کریں گے، جس میں سے کچھ لفظ ابھی ہم پڑھیں گے، باقیوں کو کوشش کریں گے کہ آپ جو ہے بطور ہوم ورک کے ان پر کام کریں۔ پہلا لفظ ہے ہمارے پاس صابرہ، زارہ کے وزن پر ہے، اس سے فاعل بنایا گیا اس کا صابر، صابران، صابرون، صابرۃ، صابرتان، صابرات۔ اور اگر اس کا اس مفعول بنائیں تو کیا بنے گا، تھوڑی دیر کے لیے غور کیجئے گا، جواب اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ صابر، صبر سے اس میں فاعل ہے، اس مفعول کیا ہوگا، امید ہے سب نے ذہن میں رکھ لیا ہوگا، مصبور، مصبوران، مصبورون، مصبورۃ، مصبورتان، مصبورات۔ اس سے فاعل
साजिदुन सजदा यसजुदु उसजुद ला तसजुद। जैसे ये था सबरा यसबिरु इसबिर ला तस्बिर, साबिरुन मसबूरुन, सजदा यसजुदु उसजुद ला तसजुद साजिदुन। और इस मफूल क्या बनेगा, गौर कीजिएगा, अपने ज़हन में रख ले क्या बनाया आपने, मसजूदुन, बिल्कुल ठीक। अगला लफ्ज हमारे पास जी, तो ये साजिदुन साजिदानी साजिदूना, साजिदतुन साजिदतानी साजिदातुन, सजदा करने वाला एक मर्द, और मसजूदन सजदा किया जाने वाला एक मर्द, जिसको सजदा किया गया हो। जी, अगला लफ्ज हमारे पास हाफिजा, समिया की वजह पर हाफिजा यहफज़ु, याद करना या हिफाजत करना, हाफिजा यहफज़ु इहफिज ला तह इहफज ला तहफज, हाफिजुन इस मफूल क्या बनेगा, जी महफूजुन, महफूजुन, बहुत अच्छा। तो हाफिजा यहफज़ु, हाफिजा माजी, यहफज़ु मुजारी, इहफज अमर, ला तहफज नहीं, हाफिजुन महफूजुन, हाफिजुल हाफिदान हाफिजूना, हाफिजतुल हाफिजतान हाफिजातुन। लफ्ज है फतह के वजन पर आ गया ज़हाबा, और हाफिजा का माना हमने कर लिया याद करना या हिफ्ज करना। ज़हाबा यज़हबु, फतह यफ्तह, ज़हाबा माजी, यज़हबु मुजारे, इज़हब जाओ आप एक मत, ला तज़हब मत जाओ, ज़ाहिबुन जाने वाला, और इस मफूल मज़हूबुन, जी मज़हूबुन, बहुत अच्छा। ज़हाबा यज़हबु इज़हब ला तज़हब ज़ाहिबुन मज़हूबुन। आगे इसी तरीके से हमारे पास कुछ एग्जाम्पल इस मफूल के आ गए, ज़लामा से, रज़का से, हमिदा से, सनाअ से। अब यहाँ ये होमवर्क के तौर पर आपके पास ये सबक आ रहा है, ज़लामा से और हमिदा से, इन दोनों से इस मफूल की गिरदान आपने सुनानी है। ज़लामा और हमिदा से इस मफूल की गिरदान आपने सुनानी है, और सनाअ इससे इस मफूल की गिरदान आपने लिखनी है। सुनानी दो से है और लिखनी एक से है। तर्जुमा ज़रूर कीजिएगा, मज़लूमन का भी महमूदन का भी, और मसनूअन का माना भी ज़रूर कीजिएगा। उसके साथ साथ इन तीनों लफ्ज़ों चारों का पहला पहला लफ्ज़ माजी, मुजारे, अमर, नहीं, इसम फ़ाइल और मफूल खुद ऑलरेडी मौजूद है। पिछली पांच चीज़ें जो उनकी पढ़ी है, पहला पहला सीगा उनका आपने लिखना है। जैसे कि पीछे हमने यहाँ पढ़ा है, जैसे ये लफ्ज़ था हाफिजुन, तो इससे हमने पढ़ी हाफिजा माजी, यहफज़ु मुदारे, इहफज़ अमर, ला तहफज़ नहीं, हाफिजुन इसम फ़ाइल, महफूजुन इसम मफ़ऊल। तो इन अल्फाज से ये जो चार लफ्ज़ हैं, इनमें से दो सुनाने हैं आपने, ज़लामा और हामिदा, इससे ये दोनों लफ्ज़ से आपने सुनाना है। ज़लामा माना जुल्म की उसने, हामिदा माना तारीफ की उसने। अब मजलूम का क्या माना होगा और महमूद का क्या माना होगा, ये आप खुद कीजिएगा। और मसनूअन से आपने लिखना है सनाअ से। और इसके अलावा इन चारों अल्फाज के पहले पहले सीगे माजी, मुजारे, अमर, नहीं, इसम फ़ाइल तक के आपने लिखने हैं। अब यहाँ कुछ आयात हैं, उसमें हम देख लेते हैं कि इसम फ़ाइल और इसम मफ़ऊल की कुछ मिसालें। इसम फ़ाइल मफ़ऊल की मिसाल है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, गौर से देखिएगा, पहचानिएगा। इन्नी पढ़ चुके हैं हम, इन्नी, इन्नहु, इन्नहुमा पढ़ा था हमने, इन्नी बेशक में, जाइलुन अभी अभी पढ़ा है हमने, बनाने वाला हूँ, फिल अर्द फी पहले पढ़ चुके हैं, में, अल अर्द जमीन, खलीफतन नाइब,
تو جاعل اس فاعل کا صیغہ استعمال ہوا ہے. والیوم قسم ہے، وہ قسم کے لیے ہے، الیوم اس دن کی، کون سا، الموعود مفعول کے وزن پر ہے. یہاں سے الف لام کے بعد آپ دیکھیں موعود محفوظ منصور کی طرح ہے. اصل روٹ اس کا واو عین دال ہے، تو شروع میں میم پر زبر آ گئی، پہلا حرف ساکن آ گیا، اس کے بعد پیش، اس کے بعد ہے جس کا وعدہ کیا. اس فاعل کی جمع کی واو نون کے ساتھ اب یہاں 9 مثالیں دی گئی ہیں، اور ایک سچے مسلمان کی بارے میں بتایا گیا کہ ایک سچے مسلمان کے اندر کیا کیا ہونا چاہیے. نمبر 1 التائبون، تائبون تائبانی تائبون، تائبتن تائبتان تائباتن، توبہ کرنے والا مرد. التائبون واحد کیا ہوگا، العابدون عبادت کرنے والے. سچے مسلمان گناہ ہو جائے توبہ کریں گے اور اللہ کی مزید عبادت کریں گے. العابدون اس کی واحد کیا ہوگی، غور کیجئے گا. الحامدون شکر کرنے والے، یعنی اللہ کی حمد و ثنا کرنے والے، تبھی ہوگا جب وہ اللہ کا شکر کرنے والے، تعریف کریں گے تو شکر گزار ہے. الحامدون حامد حامدان حامدون، حامدۃ حامدتان حامدات. سائحون روزہ رکھنے والے، سائحن سائحان سائحون. راکعون رکوع کرنے والے، 5 ہو گئی. الساجدون پڑھ لیا ہے، یہ اس میں سے اکثر لفظ ہم پڑھ چکے ہیں، 2 لفظ نئے آئے تھے، التائبون السائحون توبہ کرنے والے روزہ رکھنے والے. الامرون حکم دینے والے، 6 صفات ہو گئی. 7ویں الامرون حکم دینے والے. آمرون آمران آمرون عامر حکم دینے والا. ہمارے یہاں بھی کئی عامر اور ڈکٹیٹر گزر چکے ہیں، اس لیے عامر کا لفظ آسانی سے سمجھ میں آ جاتا ہے. حکم دینے والا جو جسٹ یہ جانتا ہے کہ حکم دینا ہے، آرڈر کرنا ہے. آمرون حکم دینے والے. بالمعروف نیکی کا، بھلائی کا. والناہون اور روکنے والے، یہ بھی صرف فاعل ہے لیکن لیول 2 میں پڑھیں گے اس کو. والناہون اور منع کرنے والے. عن المنکر برائی سے. والحافظون 8ویں آ گئی، اور حفاظت کرنے والے. لحدود اللہ اللہ کی حدود کی، جو اللہ نے حد مقرر کر دی اس کی حفاظت کرنے والے. حافظ حافظ پڑھ چکے ہیں ہم. جی تو 9 صفات تھی، 9 میں سے یہ 9ویں جو ہے ناہونا، یہ ہم دوسرے لیول پڑھیں گے. 8 ہم ابھی تک پڑھ چکے ہیں. اس کے بعد 5 مزید اس سے فاعل کی مثالیں ہیں، لیکن یہ انشاءاللہ اگلے سبق میں ہم پڑھیں گے، اگلے حصے میں. آج ہمارا سبق یہی ہوا. سبحانک اللہم و بحمدک و نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.